अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि वो ये मेरी वीडियो भी उसी तरह से देखेंगे जैसे पहले मेरी वीडियो देखते रहे हैं। नाज़रीन, इससे पेशतर कि मैं आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूं, मेरी अपने मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात से ये मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। तो नाज़रीन, आज का टॉपिक की तरफ आते हैं। आज का जो मेरा मौजू है वो एक ख़ातून के बारे में है। इंतहाई दबंग ख़ातून हैं और कभी कभी ज़ुबान का इस्तेमाल तो वो करती ही हैं, लेकिन कभी कभार जब उन्हें मौका मिलता है तो वो अपने हाथों का इस्तेमाल भी करती हैं कि जब उन्हें इतना शदीद गुस्सा हो, इतनी शदीद किसी पे नाराज़गी हो, तो वो फिर अपने हाथों को हथियार बनाती हैं और अपने अपोनेंट को अपने इन हथियारों के साथ, ये जो हथियार उनके पास होते हैं, अपने हाथों का इस्तेमाल करते हुए उनको ज़द ख़ौफ़ भी करती हैं। आपने बेशुमार वीडियो देखी होंगी जो कि सोशल मीडिया पे भी वायरल होती हैं और हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसमें भी आपने उस खातून को देखा होगा। मैं ये समझता हूँ कि आपकी समझ में आ गया होगा कि मैं किस खातून की बात कर रहा हूँ। तो नाम है उसका डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान। अब डॉक्टर साहिबा के बारे में ये जो मैंने तमहीद बांधी है, आप भी समझते हैं कि ये मैंने कोई गलत बात नहीं की। उनका जो असल जो हम देखते हैं वही मैंने आपके सामने बयान किया है। अब चंद रोज़ पहले डॉक्टर साहिबा के पास एक पंजाब का इंफॉर्मेशन का पोर्टफोलियो था और वो इंतहाई दबंग तरीके से अपनी पावर का इस्तेमाल करती थी, लेकिन सरे दस्त इन खातून के पास कोई पोर्टफोलियो नहीं है, यानी कोई इख्तियार, कोई सरकारी इख्तियार उनके पास नहीं है। वो इस वक्त बेइख्तियार खातून हैं और ना ही वो कोई इलेक्टेड मेंबर हैं नेशनल असम्बली की या प्रोविंशियल असम्बली की। तो ये खुफिया एक स्पेशल एडवाइज़र फॉर इंफॉर्मेशन का ओहदा जो है वो उनको दिया हुआ था सिर्फ ऑब्लाइज करने के लिए, और वो ओहदा भी उनसे ले लिया गया है। अब क्यों लिया गया है इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, मुझे इसके बारे में इल्म नहीं है। अंदर की बातें हैं, बड़ों की बातें हैं, हुकूमतों की बातें हैं। हम तो ज़ाहिरी तौर पे जो देखते हैं वो आपको बता देते हैं, किसी के बातन में क्या है वो हम कुछ नहीं बता सकते। इसलिए सुनी सुनाई बातें हैं। सुनने में ये आता है कि जो सियालकोट का इलेक्शन था जिसमें पीटीआई का जो एमपीए वो उससे उस हलके में जीता है, क्योंकि उस हलके में जो मुकाबला था वरियो फैमिली के साथ, पीटीआई का जो एमपीए था उसका मुकाबला वरियो फैमिली से था। ये फैमिली बहुत मशहूर फैमिली है वहाँ की, क्योंकि मैं सियालकोट का जो मरे कॉलेज है, बड़ा मशहूर कॉलेज है, वहाँ पे मैं सर्व करता रहा हूँ मोर देन 5 years। इसलिए मुझे पता है जो खुश अख्तर सुबहानी मेरा शागिर्द था उन दिनों में, उसकी डेथ हुई और उसके बाद जो है वो टिकट उसके भाई तारिक सुबहानी को दिया गया, लेकिन तारिक सुबहानी जो है वहाँ से मुस्लिम लीग नून का नुमाइंदा था, वो इलेक्शन नहीं जीत सका। और पीटीआई का जो नुमाइंदा था चौधरी एहसन, वो इलेक्शन जीत गया। तो उस इलेक्शन के दौरान ये चेमा गोइयाँ होती रहीं, ये बातें ज़ुबान ज़दें आम थीं कि जो फिरदौस आशिक अवान है उसने बहुत कोशिश की कि किसी तरह से जो पीटीआई का कैंडिडेट है उसको हरवाया जाए।
اب اس میں اس کی اسٹریٹجی کیوں ایسی تھی، وہ کیوں چاہتی تھی، اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن پھر وہی سنی سنائی باتیں ہیں کہ وہ کیونکہ اس علاقے میں، کیونکہ جب وہ الیکشن ہاری تھیں تو اس میں وہ ایم این اے کی وہاں کینڈیڈیٹ تھی اور وہ وہاں سے الیکشن ہار گئی تھی وریو فیملی سے ہی، تو اس لیے وہ اپنا اثر و رسوخ وہاں پہ قائم رکھنے کے لیے وہ نہیں چاہتی تھی کہ جو شخص اسے پسند نہ ہو وہ وہاں سے الیکشن جیتے۔ اگر یہ شخص، یہ ایم پی اے چودھری احسن بریار جو ہے، اگر وہ الیکشن جیت جاتا ہے تو پولیٹیکلی اس کی جو سچویشن ہے، اس کی جو پوزیشن ہے اس حلقے میں، وہ بڑی کمزور ہو جائے گی، اور آنے والے الیکشن میں ہو سکتا ہے کہ اسے ایم این اے کا ٹکٹ نہ دیا جائے اور اسی چودھری احسن بریار کو ہی ایم این اے کا ٹکٹ مل جائے اور اس کا جو کنیکشن ہے وہ حلقے سے کٹ جائے۔ تو اس قسم کی خبریں میں نے مختلف قسم کے جو شوز پاکستان کے جو اینکر پرسنز ہیں، جب مختلف شوز جو ٹی وی اسٹیشن پہ چلتے ہیں، ان میں سے ان کو بھی میں نے دیکھا، ان سے بھی میں نے اندازہ لگایا کہ بہت سے جو اینالسٹ تھے انہوں نے یہ باتیں فردوس عاشق اوان صاحبہ کے بارے میں یہ باتیں کہیں کہ حقیقتاً یہ ٹرو ہے کہ اس خاتون نے یہ کیا وہاں پہ کہ الیکشن جو ہے وہ پی ٹی آئی وہاں پہ ہار جائے۔ تو ناظرین، مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اس قسم کی شکایتیں تھیں، ان کے بارے میں اب اس میں کتنی سچائی ہے، کتنا جھوٹ ہے، اس کے بارے میں تو نہیں جانتا، لیکن سنی سنائی باتیں آپ کو بتا دی ہیں، مجھ سے آپ بہتر سمجھتے ہیں، لیکن ہو بھی سکتا ہے یہ ٹرو بھی ہو سکتی ہیں اور فالس بھی ہو سکتی ہیں۔ اندازہ آپ وہاں پہ رہتے ہیں، میں تو اوورسیز ہوں، مجھے اگر میڈیا سے کوئی خبر ملتی ہے یا سوشل میڈیا سے کوئی خبر ملتی ہے، وہ ایز از میں آپ تک پہنچا دیتا ہوں، کوشش کرتا ہوں اس کی تصدیق کرنے کی، تصدیق ہو جاتی ہے، اس کے بعد آپ تک وہ خبر پہنچ جاتی ہے۔ اب اس کے ساتھ جس طرح سے سلوک روا رکھا جا رہا ہے وہ قابل برداشت نہیں ہے۔ اب ایک وقت تھا اس کے پاس ایک پورٹ فولیو تھا، اس کی عزت تھی، احترام تھا، توقیر تھی، سب کچھ اس کے پاس تھا، طاقت تھی، پاور تھی، لوگ اس کا احترام کرتے تھے، لیکن اب حالت یہ ہے کہ کل کی بات ہے، کل پروونشل اسمبلی، پنجاب کی پروونشل اسمبلی میں ایک سیشن ہوتا ہے اور اس سیشن میں جو چودھری احسن بریار ہے اس کا اوتھ تھا، تو اس میں ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ انٹر ہونے کی کوشش کرتی ہیں تو انہیں روک لیا جاتا ہے گیٹ پہ۔ ایک انسپیکٹر، ٹریفک کا انسپیکٹر جو ہے اسے روک کے اس سے ایکسکیوز کرتا ہے، اسے اندر جانے کی اجازت نہیں دیتا، اور وہاں پہ بحث و تکرار بھی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن بہرکیف وہ خاتون فردوس عاشق اوان صاحبہ وہاں سے اسٹیپ بیک ہوتی ہیں اور اپنی گاڑی میں بیٹھ کے واپس اپنے گھر کو سدھار جاتی ہیں۔ تو میرا کہنے کا یہاں پہ مقصد، یہ جو ساری کہانی آپ کو بتائی ہے ناظرین، طاقت کا نشہ، دولت کا نشہ، اختیار کا نشہ، یہ سارا جز وقتی، یہ وقتی ہوتا ہے، یہ فار دا لانگ رن نہیں ہوتا۔ اگر آج آپ کے پاس اختیار ہے تو ہو سکتا ہے کہ کل آپ کے پاس یہ اختیار نہ ہو۔ آج آپ کے پاس پیسہ ہے، دولت ہے، ریل پیل ہے پیسے کی، دولت کی، ایسٹس کی، پراپرٹیز کی، تو کل کو یہ تمام جو آسائشیں ہیں آپ سے چھن بھی سکتی ہیں۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ، یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ اقتدار کے نشے میں آپ باز رہیں کسی کی تضحیک کرنے سے، آپ باز رہیں کسی کو نیچا دکھانے کی کوشش مت کریں۔ اور پچھلے دنوں جو ایک اے سی اسسٹنٹ کمشنر خاتون کے ساتھ جس طرح سے آپ نے مس بیہیو کیا، وہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ فردوس عاشق اوان صاحبہ، آپ کو پتہ ہے کہ یہ
कितनी मेहनत करके, कितनी स्ट्रगल करके, किस कसम पुरसी से ये तालीम हासिल करके ये लोग इस ओहदे तक पहुंचते हैं, और इनमें अच्छे लोग भी होते हैं। अब वो खातून पता नहीं कहाँ से और किस तरह से मेहनत करके इस मकाम पे पहुंची, और डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने अपनी ताकत, अपने घमंड और अपने इक़्तिदार के नशे में जिस तरह से उसकी इंसल्ट की, उसको डिसरिस्पेक्ट किया, ये काबिल सताइश नहीं है। तो डॉक्टर साहिबा ऐसी हरकतों से, अपने ऐसे अंदाज से, ऐसी मारपीट से, ऐसी गुफ्तगू से गुरेज करें। ये आपके शायान शान नहीं है। जिस थाली में आप खाएं उसमें छेद ना करें। जिस पार्टी में आप रहती हैं अब उसी पार्टी का दम भरें और उसके कवानीन, उसके असूल व ज़वाबित के मुताबिक ही चलें। अगर जो बातें मैंने की हैं अगर आपको कहीं कोई बुरी लगे तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। मेरा आपको किसी किस्म की ठेस पहुँचाने का मकसद नहीं है। मकसद सिर्फ़ इतना है, तसहीह और करेक्शन। तो इसके साथ ही आप अपने होस्ट अरशद शाहीन को इस एपिसोड से इजाज़त दीजिए। मेरी नई एपिसोड का इंतज़ार कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।